Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Model textbook of English based on National Curriculum of Pakistan 2022 to 2023 for grade 9. Cantab Publisher, Lahore, Pakistan. Today we discuss unit number 6. आज हम 6th unit को डिस्कस करेंगे. Cry for clean water, for साफ पानी के लिए पुकार, a plea for urgent action, फौरी कार्रवाई की दरख्वास्त. सबसे पहले है स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स. इसमें हासिलात ताल्लुम के स्टूडेंट्स पढ़ने के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि रीडिंग एंड क्रिटिकल थिंकिंग, पढ़ना और तनकीदी सोच. Cite strong and thorough textual evidence to support analysis of what text says, explicitly as well as inference drawn from the text. इसमें बताया ये गया है कि मतन वाज़िया तौर पर जो टेक्स्ट है वो क्या कहता है, इसके तजज़िये की हमायत करने के लिए स्ट्रॉन्ग, मजबूत और मुकम्मल मतनी सबूत का हवाला दें और साथ ही मतन से आख़ज़ करदा नताइज को भी पेश करें. रीड पढ़ें, व्यू देखें एंड एनालाइज तजज़िया करें. अ वैरायटी ऑफ रीडिंग ग्रेड, appropriate and high interest books and text from print and non-print sources. पढ़ने के मुख्तलिफ दर्जात को पढ़ें, देखें और तजज़िया करें. प्रिंट और गैर मतबूआ ज़राए से मुनासिब और ज़्यादा दिलचस्पी वाली किताबें, जैसे टेक्स्ट हमने मतन से भी ज़्यादा दिलचस्पी वाली किताबें हैं, उनका हमने तजज़िया करना है, उनको पढ़ना है, उनको देखना है. F पॉइंट है interpersonal texts, for example informal and formal letters, notices, emails. बाहमी मतन मसलन रस्मी, गैर रस्मी, खतूत, नोटिस और emails वगैरह. एनालाइज ऑर्गेनाइजेशनल पैटर्न इन अ टेक्स्ट, मतन में तंजीमी नमूनों का तजज़िया करें. लिस्ट सीक्वेंस ऑफ आइडियाज़, इवेंट्स, कंपैरिजन, कॉन्ट्रास्ट, कॉजेज़ इफेक्ट, प्रॉब्लम, सॉल्यूशन, रीज़न, असम्पशंस, कंक्लूजन. यानी कि फ़हरिस्त, ख़यालात की तरतीब, वाक़यात, मवाज़ना, तज़ाद, तमीर, असर, मसला हल की वजूहात, मफरूज़ात होता है, मफरूज़ा, असम्पशन और कंक्लूजन क्या है, नतीजा. कंक्लूजन नतीजे को कहते हैं. ग्रामर एंड वोकैबुलरी, ग्रामर और अल्फाज. एग्जामिन एंड इंटरप्रेट द यूज़ ऑफ कंजक्शंस एंड ट्रांजिशनल डिवाइसेस इन स्पीच एंड राइटिंग टू क्रिएट द इफ़ेक्ट. असर पैदा करने के लिए तकरीर और तहरीर में कनेक्शन और अबूरी आलात के इस्तेमाल की जांच और तशरीह करें. यूज़ इस्तेमाल करें ऑल टाइप ऑफ टेंसेस, तमाम टेंसेस को करेक्टली सही तौर पर इन स्पीच, तकरीर में एंड राइटिंग और लिखने में. एक्वायर एंड यूज़ एप्रोप्रिएट वर्ड एंड फ्रेज फॉर रीडिंग, यानी कि कोई भी हमने जुमला या लफ्ज़ क्या है सही बनाना है. रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग एंड लिसनिंग. इंडिपेंडेंटली गैदर वोकैबुलरी व्हेन कंसिडरिंग अ वर्ड और फ्रेज इम्पोर्टेंट फॉर कॉम्प्रिहेंशन और एक्सप्रेशन. पढ़ने, लिखने, बोलने और सुनने के लिए मुनासिब अल्फाज और जुमले हासिल करें, यानी कि बनाएं आपको इतना अबूर हो कि पढ़ने में, लिखने में, बोलने में, सुनने में जो अल्फाज इस्तेमाल करने हैं वो बिल्कुल ठीक हों. फ़हम या इजहार के लिए अहम लफ्ज़ या फ़िक्रे पर गौर करते हुए असादाना तौर पर अल्फाज जमा बनाएं. अप्लाई करें नॉलेज ऑफ पार्ट ऑफ स्पीच, जो तकरीर के हिस्से हैं उनका जो इल्म है उनको अप्लाई करें. टेंसेस में, सेंटेंसेस, फ़िक्रों में, सेंटेंसेस स्ट्रक्चर के जुमले कैसे बनाए जाते हैं. एंड अदर फीचर ऑफ ग्रामर, और ग्रामर के जो दूसरे फीचर हैं, एंड वोकैबुलरी टू अंडरस्टैंड हाउ लैंग्वेज फंक्शन इन डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट, मेक अफेक्टिव चॉइसेस फॉर मीनिंग और स्टाइल वाइल रीडिंग, लिसनिंग एंड राइटिंग. यानी कि ज़ुबान के मुख्तलिफ सियाक़ो सबाक में किस तरह ज़ुबान जो है वो काम करती है. पढ़ने में, सुनने में और लिखने के दौरान मानी या असलूब के मौसर इंतखाब के लिए तकरीर के हिस्सों, अदवार, जुमले की साख्त, ग्रामर और अल्फाज के दिगर खसूसियात का इल्म होना ज़रूरी है और उसका इस्तेमाल आपको आना चाहिए. Construct sentences using the sentence pattern and structure learned in earlier classes.
यानी कि जो पिछली क्लासों में सीखे गए जुमले के नमूने और ढांचों को इस्तेमाल करते हुए जुमले बनाएं। औरल कम्युनिकेशन, ज़बानी बातचीत। डेमोन्स्ट्रेट, मुजाहरा करें। अटेंटिव लिसनिंग स्किल टू रिस्पॉन्ड और लिव विद स्टैंडर्ड प्रोनाउंसिएशन, यानी कि म्यारी तलफ़ुज़ के साथ ज़बानी तौर पर जवाब देने के लिए तवज्जो से सुनने की महारत का मुजाहरा करें। राइटिंग यानी कि तहरीर। राइट लिखें। फॉर्मल लेटर टू पीपल, रस्मी खतूत लिखें लोगों को। in extended academic and professional environment for various purpose, मुख्तलिफ मकासद के लिए तोसी शुदा तलीमी और पेशा वराना माहौल में लोगों को रस्मी खतूत लिखें। यूज़ इस्तेमाल करें हाइफन्स, हाइफिनेटेड नाउन एंड एडजेक्टिव्स इन वर्ड्स, लेटर, स्ट्रिंग ऑफ वर्ड। अल्फाज में हाइफन्स और हाइफिनेटेड इसम और सिफ्त का इस्तेमाल करें। प्री रीडिंग, पढ़ने से पहले। व्हाट डू यू प्रिडिक्ट बाय द टाइटल ऑफ द लेसन, आप सबक के अनवान से क्या पेशगोई करते हैं। जैसे इसका अनवान है कि फौरी अपील उसकी है अर्जेंट एक्शन की, और क्राई फॉर क्लीन वाटर, साफ़ पानी के लिए पुकार। तो इससे हमें क्या अंदाज़ा होता है, जैसे कोई लेटर वगैरह लिखा जा रहा है, कोई अपील की जा रही है किसी चीज़ के लिए। यहाँ पर भी यही पैटर्न दिया हुआ है, लेटर लिखा हुआ है। तलहा अहमद, मेहरान टाउन, कराची, पाकिस्तान, अगस्त 10, 2023। द एडिटर, कराची, सिंध, ट्रॉन न्यूज़, कराची, पाकिस्तान। सब्जेक्ट इसका क्या है, अर्जेंट अपील फॉर एडुकेट एंड क्लीन वाटर सप्लाई, यानी कि मौजू इसका ये है मुनासिब और साफ़ पानी की फराहमी के लिए फौरी अपील। रिस्पेक्टेड एडिटर, मुहतरम एडिटर, थ्रो द कॉलम ऑफ योर esteemed daily I, the resident of मेहरान टाउन, आपके मुअज़्ज़ज़ रोज़नामा के कालमों के ज़रिए मैं मेहरान टाउन का रहायशी would like to draw the attention of the concerned authorities to the problem of poor quality and inadequate supply। inadequate होता है गैर मुनासिब, नाकाफ़ी। supply of drinking water in our area, यानी कि मुतल्लिका अहकाम की तवज्जो अपने इलाके में नाक़िस म्यार और पानी के पीने की नाकाफ़ी फराहमी के मसले की तरफ मबसूल कराना चाहता हूँ। इट हैज़ बिन आलमोस्ट, ये तकरीबन अ मंथ, एक महीना हो गया है। नाउ अब, डेट वी हैव नॉट रिसीव्ड, के हमें नहीं रिसीव हुआ, नहीं मिला, वाटर फॉर मोर देन 15 to 20 मिनट्स, 15 से 20 मिनट से ज़्यादा पानी हमें नहीं रिसीव हुआ इन अ डे, पर डे, एक दिन में। डेट एंड डेट टू एट वेरी लो प्रेशर, और जो पानी रिसीव हुआ है इसका जो प्रेशर है वो बहुत कम है। द क्वालिटी ऑफ ड्रिंकिंग वाटर इज़ नॉट जस्ट बैड, इसकी जो पानी पीने की क्वालिटी है वो ना सिर्फ इसका म्यार भी ख़राब नहीं है, बल्कि इट रिमेंस द वर्स्ट, बल्कि ये बहुत ज़्यादा ख़राब है। इट स्टिंक्स अ लॉट, इससे बहुत ज़्यादा बदबू आती है। वंस कैन नॉट ड्रिंक इट, ना कोई इसको सिर्फ पी सकता है। एज इट इज़ गेटवे टू हॉरस डिसीज़, बल्कि ये बदतरीन ख़तरनाक बीमारियों का गेटवे है। Therefore, the residents have been forced to summon private tankers to fulfill their daily water demands, and its cost them almost Rs 500 a day। इसलिए मकीनों को पानी की रोज़ाना की ज़रूरत पूरी करने के लिए निजी टैंकरों को तलब करने पर मजबूर किया गया है। इसलिए रोज़ाना इन्हें तकरीबन 500 रुपये का खर्च आता है। वाटर स्केर्सिटी इज़ अ चैलेंज, पानी की कमी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। फेस्ड बाय मैनी रीजन्स ग्लोबली एंड हैज़ हिट एज हार्ड, पानी की कमी आलमी सतह पर बहुत से खित्तों को दरपेश है, जिसने हमें सख्त मुतासर किया है। एज हिट एज हार्ड, इसने हमें सख्त मुतासर किया है। द करंट वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर, जो पानी का अब बुनियादी ढांचा है, इन आवर एरिया, हमारे इलाके में, इज़ सिग्निफिकेंटली इनएडुकेट, वो इंतहाई गैर मुनासिब है। टू मीट द डिमांड ऑफ आवर ग्रोइंग पॉपुलेशन,
ہمارے علاقے میں پانی کا موجودہ بنیادی ڈھانچہ ہماری بڑھتی ہوئی آبادی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی حد تک ناکافی ہے. The water we get for the short period is extremely contaminated. جو پانی ہم شارٹ عرصے کے لیے، مختصر مدت کے لیے جو پانی ہمیں ملتا ہے وہ انتہائی آلودہ ہے. There is a constant smell. اس سے مسلسل سڑنے کی اسمیل آ رہی ہے. Of fraud that is coming from the water and it badly affects the people that drink. پانی سے مسلسل سڑنے کی بو آ رہی ہے اور یہ پینے والوں کو بری طرح متاثر کرتی ہے. This critical situation، یہ جو نازک صورتحال ہے، has served implications ہوتا ہے مثمرات، یعنی کہ a possible effect or result of an action or a decision for public health contributing to a concerning surge in waterborne disease. یہ پینے والوں کو بری طرح متاثر کرتی ہے اور اس نازک صورتحال کے صحت عامہ پر شدید اثرات مرتب ہوتے ہیں جو پانی سے پیدا ہونے والی بیماریوں میں واٹر بورن ڈیزیز، پانی سے پیدا ہونے والی بیماریوں میں اضافے کا باعث بنتے ہیں. ڈسپائٹ ریپیٹڈ کمپلینٹس اینڈ اپیلز، یعنی کہ ہم نے بہت ساری ریپیٹ کی ہیں کمپلین، بار بار درخواستیں کی ہیں. No one has come forward، کوئی بھی آگے نہیں آیا. To remedy this problem، کہ اس بارہا شکایات اور اپیلوں کے باوجود کوئی بھی اس مسئلے کے تدارک کے لیے آگے نہیں آیا. The situation continue to get worse، اور جو یہ صورتحال ہے مسلسل بد سے بدترین ہوتی جا رہی ہے. Immediate attention and intervention to essential to rectify this pressing issue and safeguard the well-being of the community. اس اہم مسئلے کو حل کرنے کے لیے کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے فوری توجہ اور مداخلت کی ضرورت ہے. Every drop of water is very important. پانی کا ہر قطرہ بہت اہم ہے. How؟ Because there is not enough to go around. کیونکہ وہاں جانے کے لیے نہ کافی ہے، کافی نہیں ہے. It is a big problem and we cannot ignore it. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اسے نظر انداز نہیں کر سکتے، ہم اسے نظر انداز نہیں کر سکتے کیونکہ پانی ہماری بیسک نیڈ ہے، اس کے بغیر نظام زندگی نہیں چل سکتا. The lack of proper sanitation facilities، پانی کی قلت کے ساتھ ساتھ صفائی کی مناسب سہولیات بھی نہیں ہیں. In tandem with the water shortage، یعنی کہ ایک تو واٹر شارٹیج ہے، دوسرا کیا ہے sanitation facilities، کہ پراپر اس کی صفائی کی سہولیت بھی نہیں ہے. Has increased the health risk for our resident، اس نے کیا کیا ہے، ہمارے جو رہائشی ہیں، جو مقامی لوگ ہیں، ان کی ہیلتھ کا رسک جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. یعنی کہ پانی کی قلت کے ساتھ ساتھ صفائی کی مناسب سہولیات کی کمی نے ہماری رہائشیوں کے صحت کے خطرات کو بڑھا دیا ہے. واٹر ریلیٹڈ ڈیزیز آفن پریونٹیبل، جو پانی سے متعلق بیماریاں ہیں ان سے بچنے کی، ان سے حفاظت کی ضرورت ہے، وہ بڑھ رہی ہیں. are on the rise disproportionately affecting vulnerable population including children and the elderly people. وہ بچوں کو، یعنی کہ پانی سے متعلقہ بیماریاں جو اکثر روکی جا سکتی ہیں وہ بڑھ رہی ہیں، غیر متناسب طور پر کمزور آبادیوں کو متاثر کر رہی ہیں. اس میں بے شمول بچے اور بوڑھے افراد شامل ہیں. It is disheartening to see the suffering of our community members. Suffering communities members due to basic resources that should be ready available to all. ایک بنیادی وسیلہ کی وجہ سے جو سب کے لیے آسانی سے دستیاب ہونا چاہیے، اویلیبل فار آل، یعنی کہ پانی ایک ایسی بنیادی چیز ہے جو ہر کسی کو اویلیبل ہونا چاہیے. یہ دیکھ کر تکلیف ہوتی ہے، انسان کا دل دکھتا ہے کہ جب اس کی بیسک نیڈز بھی پوری نہیں ہوتی. ریپیٹڈ اپیلز ٹو لوکل اتھارٹیز ہیو انفارچونیٹلی فیلن آن deaf ears. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی بار بھی ہم نے بار بار اپیل کے باوجود کسی کے کان پر جوں تک نہیں رینگی.
یعنی کہ مقامی حکام کو بار بار کی جانے والی اپیلوں پر بدقسمتی سے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی، ایون دو یہاں تک کہ وی ہیو ٹولڈ، ہم نے کہا دا لیڈرز، قائدین کو، رہنماؤں کو، اباؤٹ اوور پرابلم، ہمارے مسئلے کے بارے میں، وی اسٹل ڈو ناٹ سی ریئل سولوشن ہیپننگ، لیکن ابھی تک اس کا کوئی حقیقی حل نہیں نکالا گیا. اٹ از ود اے سینس آف urgency and a plea for immediate action that I write to you, seeking your support in shedding light on this crisis through the influential platform of Dawn News. یعنی کہ یہ ایک عجلت کے احساس کے ساتھ اور فوری کارروائی کی درخواست سے جو میں لکھ رہا ہوں ڈان نیوز کے بااثر پلیٹ فارم کے ذریعے اس بحران پر روشنی ڈالنے میں آپ کی مدد کے لیے. ان ایڈیشن اس میں اضافہ اس نے یہ کیا ہے، ٹو گورنمنٹ انٹرونشن کمیونٹی engagement is crucial for the success of any initiative aimed to resolving the water crisis. حکومتی مداخلت کے علاوہ پانی کے بحران کو حل کرنے کے لیے کسی بھی اقدام کی کامیابی کے لیے کمیونٹی کی شمولیت بہت ضروری ہے. We believe، ہم یقین رکھتے ہیں یا ہمیں یقین ہے کہ that raising awareness and promoting water conservation practice within our community can contribute significantly to the sustainable management of our water resources. ہمیں یقین ہے کہ ہماری کمیونٹی کے اندر آگاہی پیدا کرنا اور پانی کے تحفظ کے طریقوں کو فروغ دینا ہمارے آبی وسائل کے پائیدار انتظام میں اہم کردار ادا کرتا ہے. ان کنکلوژن نتیجہ کے طور پر یا آخر میں I would like to express my gratitude for our attention to this matter. آخر میں اس معاملے پر آپ کی توجہ کے لیے شکر ادا کرنا چاہوں گا. The resident of my town، میرے ٹاؤن کے مکینوں کو ٹرسٹ یقین ہے that Dawn News will play a pivotal role، کہ ڈان نیوز جو ہے، ڈان اخبار جو ہے وہ ایک اہم کردار ادا کرتا ہے in addressing this urgent and crucial issue، ان اہم اور ضروری مسائل کو حل کرنے کے لیے اہم کردار ادا کرتا ہے. By collaborating with the community, government and media, we can work towards ensuring that every citizen has access to the basic human rights of clean and safe water. یعنی کہ ہم اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کام کر سکتے ہیں. اس میں کمیونٹی، حکومت اور میڈیا کے ساتھ تعاون کر کے ہر شہری کو صاف اور محفوظ پانی کے بنیادی انسانی حقوق تک رسائی حاصل ہو. تھینک یو، شکریہ فار یور ٹائم، انڈرسٹینڈنگ اینڈ کمٹمنٹ ٹو دا ویل بینگ آف آور کمیونٹی. ہماری کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے آپ کے وقت، سمجھ بوجھ اور عزم کا شکریہ. سنسیئرلی آپ کا مخلص جو ہے طلحہ احمد، یہ اس کا نام ہے جس نے یہ لیٹر لکھا ہے. اسی کے ساتھ ہی ہماری آج کی ریڈنگ کمپلیٹ ہوتی ہے. اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی رہنمائی مل رہی ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ اس.